ऐसे ही हम लोग मुख्तलिफ, कोई कराची से है, ये कसूर से है, अभी मैं यूके से छुट्टी पे आई हूँ, और ये मेरे भाई जो हैं बलोचिस्तान से है कोई, और ये पेशावर से हैं। तो ऐसे ही लग रहा है कि सारा पाकिस्तान एक दस्तरखान पे है। मुझे बहुत मज़ा आ रहा है यहाँ पे बैठ के सैरी करने का। अभी मुझे भटूरे खाने का भी दिल कर रहा है, वो आप मुझे मेरा ख्याल है खिलाएंगे ज़रूर। तो इमरान खान के दस्तरखान पे हम बैठे हैं। खान साहब के दस्तरखान में जो हमें मिलता है वो बेहतर से बेहतरीन मिलता है, और मैं ये कहती हूँ कि अल्लाह ताला खान साहब को लंबी हयाती दे, सेहत के साथ ज़िंदगी दे। वो हमारे बच्चों का मुस्तकबिल है, हमारे पाकिस्तान का मुस्तकबिल है। सब कुछ इन्होंने क्या किया है, लोगों को, बच्चों को ऐसे लूट मार करके बाहर ले गए, अपने बंगले बना ले, फैक्ट्रियों बना ली। अब तो ये इनका तो इधर नहीं है कुछ, इनके तो इधर बच्चे भी नहीं रहते, खाली बंगले हैं। तो उधर मुलाजम है, मुलाजम इतने बंगले क्या करने का। आपका सीरी कैसे लग रहा है? बहुत अच्छा, बहुत नाइस, और यहाँ आके लग ही नहीं रहा कि हम लोग मुख्तलिफ सूबों से आए हुए हैं, और हम सब अपने बहन भाइयों की तरह, बच्चों की तरह फैमिली में बैठे हुए हैं। अभी 2 मिनट पहले हम लोग बिल्कुल एक दूसरे को नहीं थे जान रहे, अभी हम एक साफ पे बैठे हुए हैं। और ऐसे है कि जैसे इमरान खान ने सारे सूबों को एक जगह जमा किया हुआ है, ऐसे ही हम लोग मुख्तलिफ, कोई कराची से है, ये कसूर से है, अभी मैं यूके से छुट्टी पे आई हूँ, और ये मेरे भाई जो हैं बलोचिस्तान से है कोई, और ये पेशावर से हैं। तो ऐसे ही लग रहा है कि सारा पाकिस्तान एक दस्तरखान पे है। एक दस्तरखान पे है, लेकिन यूके में आप लोग इस तरह ज़मीन पे नहीं बैठ सकते हैं। वो आज खान की खातर बैठा है, पाकिस्तान की खातर बैठा है, या अपनी मर्ज़ी से बैठा है। इंशाल्लाह आने वाले वक्त में हमारा जो कंट्री है ना, वो यूके से भी आगे जाएगा। उसको एक ईमानदार लीडर की ज़रूरत है, जो कि अभी तक हमें नहीं मिला। मरियम सफदर हमेशा ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान का अवरसी आज जितना भी अवरसीज़ है वो इमरान खान के साथ नहीं है, वो सिर्फ पीडीएम के साथ। नहीं, हमारी इज़्ज़त जो है ना इमरान खान से है। हम किसी को ये बता ही नहीं सकते कि नवाज शरीफ को भी मतलब जानते हैं या उसका कुछ नाम लेके कह सके, शर्म आती है हमें। और वहाँ के जो गोरे हैं और बहुत सारी ज़ाहिर है वहाँ नेशनलिटीज़ होती हैं, वो सारे के सारे इमरान खान को जानते हैं और उसकी इज़्ज़त करते हैं। नाम से कुछ नहीं होता, इज़्ज़त करते हैं बाकायदा। अगर नवाज शरीफ को कोई जानता है तो उसकी वो जो बेईमानी है और जो उसने चोरी की हुई है, करप्शन की हुई है, उसकी वजह से जानते हैं। हर बंदे का एक नाम होता है ना, कैसे नाम है। इमरान खान का नाम है ईमानदारी, और उनका नाम है करप्शन, चोरी चकारी। आप क्या कहना चाहें? सीरी कैसे लग रहा है? मुझे बहुत मज़ा आ रहा है यहाँ पे बैठ के सैरी करने का। अभी मुझे भटूरे खाने का भी दिल कर रहा है, वो आप मुझे मेरा ख्याल है खिलाएंगे ज़रूर। तो इमरान खान के दस्तरखान पे हम बैठे हैं। अगर मेरा कैमरामैन दिखा दे, ये सीरी पड़ा है, इधर हमारे साथ एक बेटी भी मौजूद है, इससे भी गुफ्तगू करा। जी बता सकता है सीरी कैसे लग रहा है? हाँ, बहुत अच्छा लग रहा है। खान को पैगाम क्या दोगे? पैगाम का मतलब क्या होता कोई पैगाम दे दो, कोई खूबसूरत जुमला, मैसेज दे दो। है? उर्दू में नहीं बता सकते, इंग्लिश में बताओ। हाँ, से बहुत प्यार करते हैं, और आप बताओ बहुत ना, जब छोटा बच्चा थी तो तब से मैं आपको प्यार करती हूँ, मुझे जो फीडर लेती थी। हाँ, अब ये स्टोरी बता दो जो बाबा आपको कहा करते थे। बचपन से आपसे बहुत प्यार करते थे। दूधू वाली बात बताओ। ओके, मैं बताती हूँ। ये जो ना शाये फील, मतलब ज़ाहिर सब लोग हैं तो एकदम से वो बता नहीं सकती। ये छोटा बच्चा थी तो वो मेरे हस्बैंड जो है नवाज शरीफ के फ़ैन, हमेशा इसको कहा कि 100 रुपया इसको देते थे और पकड़ा के कहते थे कहो नवाज शरीफ जिंदाबाद। मेरी बेटी कहती थी कि पैसा नहीं चाहिए, मान खान जिंदाबाद। इमरान कह भी नहीं सकती थी, तब से कहती है। तो तब से इमरान खान की फ़ैन है, और अभी ये 12 साल का बच्चा है, और अब दिन ब दिन बच्चों में शौर आता जा रहा, आपको पता है। और ये बच्चे हमें बताते हैं, हम नहीं बच्चों को कहते कि हमारे साथ आए। अभी ये मेरी बेटी हमें लेके आई है, इसने यूट्यूब पे देखा और कहा वो सब सैरी कर रहे हैं, हम भी चले, फिर हम लेके आ गए। तो इस वक्त और भी कारकुनान मौजूद है, बात करना है इससे भी कि जी बाजी आप बताओ सीरी क्या से लग रहा है, किस चीज़ की कमी है आज? किसी चीज़ की कमी नहीं है। खान साहब के दस्तरखान में जो हमें मिलता है वो बेहतर से बेहतरीन मिलता है, और मैं ये कहती हूँ कि अल्लाह ताला खान साहब को लंबी हयाती दे, सेहत के साथ ज़िंदगी दे। वो हमारे बच्चों का मुस्तकबिल है, हमारे पाकिस्तान का मुस्तकबिल है। मैं कराची से खान साहब के लिए यहाँ पर आई हूँ, आज मुझे 11वां दिन हो गया है, और मैं ये चाहती हूँ कि खान साहब मेरा ये वाला वीलॉग देखें
اور مجھے موقع دے کہ میں ان سے ملوں. میں صرف ان سے اپنے سر پہ ہاتھ رکھوانا چاہتی ہوں, کیونکہ انہوں نے کہا تھا کہ جو بھی وزیر اعظم ہوتا ہے, جو اسٹیٹس مین ہوتا ہے, وہ قوم کے باپ کی طرح ہوتا ہے. تو میں چاہتی ہوں کہ ایز اے بیٹی یا ایز اے بہن وہ میرے سر پر ہاتھ رکھیں. میری زندگی کی یہ خواہش ہے, تو میرے خیال میں آپ کے توسط سے یہ ضرور پوری ہو جائے گی. انشاءاللہ. اسی دسترخوان سے پی ڈی ایم کو پیغام کیا دو گے؟ پی ڈی ایم نے تو یہ ساری چیزیں غریب انسان کی پہنچ سے دور کر دی ہے. آپ دیکھیں روز نیوز میں آتا ہے کہ آٹے کی وجہ سے کتنے لوگ مر گئے, اور جو آٹا وہ دے بھی رہے ہیں وہ بھی زہریلا آٹا ہے, وہ کھا کے تو ویسے ہی مر جائیں گے. یہ انہوں نے مہنگائی مکاؤ مارچ کیا تھا, وہ مہنگائی مکاؤ مارچ نہیں تھا, وہ اب ہمیں سمجھ میں آ رہا ہے وہ غریب مکاؤ مارچ تھا. یہ غریب کو مکانے آئے, مہنگائی کو مکانے نہیں آئے. اپنی ان کی جائیدادیں ڈبل ٹرپل ہوتی جا رہی ہیں, اور ہم غریب لوگوں کے ہاتھوں منہ سے یہ ایک روٹی کا نوالا چھینتے ہیں. مائیں انتظار کرتی ہیں, بچوں کو کہتی ہیں کہ آپ ویٹ کریں, ابھی بابا آئیں گے, کھانا لے کر آئیں گے, اور وہ کھانا نہیں آتا, وہ بچے بھوکے سو جاتے ہیں. ان سب کا عذاب اس پوری پی ڈی ایم, مریم, نواز شریف, شہباز شریف, مولانا فضل الرحمان, سب کے اوپر یہ عذاب ہوگا جو اس قوم کے معصوم لوگوں کے ساتھ انہوں نے کھیلا ہے. اللہ تعالیٰ انہیں کبھی معاف نہیں کریں گے. یہ ہم سب کی بددعائیں, 22 کروڑ عوام کی بددعائیں ہیں, کسی ایک کی تو بددعا لگے گی نا, اور دیکھیں ان کا انجام کیا ہوگا. انشاءاللہ عبرتناک موت ملے گی ان سب کو. یہ ہے وہ خان صاحب کا دسترخوان. کراچی سے بھی لوگ کے, بلوچستان سے بھی, مرد بھی, خواتین بھی, بچے بھی, یو کے سے بھی, ہر طرف سے عوام خان صاحب کی حفاظت کے لیے اور خان صاحب کی محبت کے لیے. سائیوال سے بھی ہے, دیکھو یہاں پہ قسم کھانا پڑا ہے, لوگ سیری کر رہے ہیں. تو جی قورمہ ہے, سب دال ہے, سبزی ہے, سب کچھ ہے ماشاءاللہ. تو آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ میں یہی کہنا چاہتی ہوں کہ جب 2011 میں انہوں نے عوام کو فقیر بنایا تھا آٹے کے توڑوں کے پیچھے, اور لائنیں لگی ہوتی تھی عورتوں اور بچوں کی, اور تنوروں پہ لائنیں لگی ہوتی تھی 2 روپے کی روٹی. وہ نہیں چاہیے تھی عوام کو, ان کی سیلف اسٹیم ختم کر دی, ان کو فقیر بنا دیا. ابھی پھر ہم جب گزرتے ہیں سڑک میں سے, کل ہی میرا بیٹا مجھ سے پوچھتا ہے مما یہاں پہ لڑائی ہو گئی ہے, اتنے لوگ, اتنی عورتیں, اتنے آدمی, اتنی لائنیں لگی ہوئی تھی. میں کہ بیٹا یہ آٹے کے ٹرک کا انتظار کر رہی ہیں. یہ سارے لوگ, ان کی کیا سیلف اسٹیم, یہ اپنے بچوں کو کیا سکھا رہے ہیں؟ یہ سکھا رہے ہیں کہ یہاں سے فری آٹا ملے گا, اور لائنوں میں صبح سے آ کے لگے ہوئے ہیں. اور یہ فری آٹا نہیں چاہیے, یہی آٹا سستا کر دیتے تو لوگ خرید بھی سکتے تھے محنت کر کے, نہ کہ فقیر بن کے وہاں پہ اس طرح سے فقیروں کی طرح کھڑے ہوتے ہیں, ایک دوسرے کے اوپر چڑھتے ہیں, ایک دوسرے کو مارتے ہیں آٹے کی خاطر, اپنی جان دے دیتے ہیں آٹے کی خاطر. یہ کیا سبق مل رہا ہے ہمارے بچوں کو, کیا سبق مل رہا ہے اس سے؟ بالکل. اس کے ساتھ اس اسٹیڈیم میں ایک اور خواتین بھی ہمارے ساتھ موجود ہے, اس کے ساتھ بھی گفتگو کرے. اگر میرے کیمرہ مین اس پاس سے جائے تو اس بازی سے گفتگو کر رہا ہے کہ یہ ظلم کب تک ہوگا, یہ جو آٹے کا بحران ہے, یہ لوگ بلا وجہ شہید ہو رہے ہیں. ادھر آؤ نا, آپ مجھے بتا سکتے ہیں کہ یہ آٹے کا بحران اس کا وجہ کیا ہے؟ اس کا وجہ یہ نواز شریف ہے اس کی وجہ, اور تو کوئی ہے ہی نہیں. چاہو بے نظیر والے ہیں کیونکہ انہوں نے لوٹ لیا سب. اب کیا ادھر ہے, اب خدا کرے یہ عمران خان آئے تو اچھا ہوگا نا, اس لیے اچھا ہوگا لوگوں کے بچوں کے لیے, جیسے لوگوں کے بچوں کی حفاظت بھی ہوتی ہے. تو سب کچھ انہوں نے کیا کیا ہے, لوگوں کو بچوں کو ایسے لوٹ مار کر کے باہر لے گئے, اپنے بنگلے بنا لے, فیکٹریوں بنا لی. اب تو یہ ان کا تو ادھر نہیں ہے کچھ, ان کے تو ادھر بچے بھی نہیں رہتے, خالی بنگلے ہیں. تو ادھر ملازم ہے, ملازم اتنے بنگلے کیا کرنے, قبر تو ایک ہی جانی ہے جی, قبر تو ایک ہی. جی ناظرین, یہ مناظر آپ کو لمحہ بلمحہ IK ٹوڈے یوٹیوب چینل آپ کو دکھا رہا ہے. ہمارے ساتھ رہو, ہم کچھ اور مناظر بھی آپ کو دکھائے گا.